जब तक नहीं हो सकता। मैं बार बार कहता हूँ इस बात को, अर्दाए सैयद शुहदा की कसम कि जब तक हम हदफ शहादत करबला को समझेंगे। शहादत करबला का मकसद क्या है? मैं तमाम ज़ाकिरीन से भी यही गुजारिश करता हूँ कि 10 रोज कम अज कम मकसद हुसैन बयान करने के लिए। हुसैन की शहादत का मकसद क्या था? हुसैन ने किस लिए कुर्बानियां पेश की? ज़ैनब ऐसा नहीं था कि ज़ैनब के को रोने नहीं दिया गया। साहिबान इल्म फहम है, साहिबान नजर है, तारीख का आवाज़ की मुश्किल नजर है। ज़ैनब के आवाज़ बुलंद रोने पर पाबंदी थी। गिरिया बुका एक फिक्री चीज है। आप आवाज़ बुलंद रोने पर आपकी कोई पाबंदी लगा देगा, लेकिन आहिस्ता आहिस्ता अश्कों के जारी होने पर कोई पाबंदी लगा सकता। तो आप इंसाफ से बताएं, 2 मुहर्रम से लेकर 10 मुहर्रम तक ज़ैनब ने गिरिया भी किया है करबला में, बल्कि जिस दिन से मदीने से रवाना हुई है और करबला में वारिद हुई है और करबला से चली है और मदीने पहुंची और उसके बाद अपनी शहादत उस्मा तक जनाब ज़ैनब गिरिया है। लेकिन रिवायतों के इख्तिलाफ के साथ आज रिवायतें कहती हैं 2 साल तहकीक में रही ज़ैनब। अब ये तहकीक का काम है कि तहकीक उनकी किस मंजिल तक पहुंचती है। जितने दिन भी तहर खाने में रही, चाहे 8 दिन वाली रिवायत हो या 8 महीने वाली रिवायत हो या 2 साल वाली रिवायत हो, या तहकीक का काम, लेकिन जितने दिन भी तहर खाने में रही है, 11 मुहर्रम से लेकर असरे आशूर से लेकर रिहाई तक, ऐसा नहीं कि जनाब ज़ैनब रोई नहीं, जनाब ज़ैनब रोई। लेकिन जैसे ही खबर रिहाई जनाब सैयद सज्जाद ने आकर जनाब ज़ैनब को सुनाई, तो जनाब ज़ैनब ने एक ही जुमला कहा, बेटा सैयद सज्जाद, हम मदीने भी जाएंगे, हम करबला भी जाएंगे, लेकिन करबला और मदीना जाने से पहले इनसे कह दो कि हमने अपने शहीदों का मातम नहीं किया, हमें अपने शहीदों का मातम करना। अब आप सोचें, ज़ैनब भाई का बेगौर कफन लाशा करबला की तपती हुई जमीन पर छोड़कर आई है कि नहीं है? अरे तो हम जैसे गुनाहगार, खासगार, कमतर बंदों की ये तमन्ना होती है कि एक ही मजलिस सही करबलाए मोहल्ला में जाकर नादार हो, मुफलिस हो, मालदार हो, गनी हो, सरवतमंद हो, दौलतमंद हो या तहीदस्त हो, हर एक की तमन्ना है कि नहीं है कि मौला एक ही मजलिस सही करबला में एक मजलिस नसीब हो जाए। तो ज़ैनब की तमन्ना नहीं होगी कि करबला में जाके मजा आएगा, मातम करे। और फिर मदीने में कौन? सरकारे जनाब सानिया ज़हरा जनाब अब्दुल्लाह मौजूद है।
यही गुजारिश करता हूँ नौजवानों जो मुस्तहब रखा है हमारे उलमा ने काला लिबास पहनकर, वैसे मकरूह है, काले लिबास का पहनना मकरूह है, लेकिन अय्याम अज़ा में शहादत मासूमीन के अय्याम या अय्याम अज़ाए शुहदाए करबला, इसमें उलमा फरमाते हैं कि मुस्तहब है। हर मुज्तहिद ने एक किताब अलग लिखी है लफ्ज़ुस्सवाद के उन्वान से, काले लिबास के उन्वान से। हर एक ने साबित किया है कि काला लिबास अय्याम अज़ा में पहनना मुस्तहब है। कभी इस काले लिबास की हिकमत को गौर किया उन्होंने? काला लिबास जाज़िब होता है, काला रंग जाज़िब होता है। आप काला लिबास पहन लीजिए, सब लोग रंग बिरंगे लिबास पहने हुए हैं, तो निगाहें सबसे पहले काले लिबास वाले की तरफ जाती है। और फिर जब काला लिबास हम पहनेंगे तो उलमा ने ये तहरीक करे अपनी सलावत में जब हम काला लिबास पहनेंगे तो उलमा ने तहरीक किया है कि काला लिबास जब आप पहन लेंगे तो लोग आपकी तरह मुतवज्जे हैं। कोई सवाल भी कर सकता है कि आपने काला लिबास क्यों पहना? छठे इमाम अलैहिस्सलाम की हदीस है, मौला फरमाते हैं कुनू लना दुआतन बगैर अलसिनतिकुम। हमारे आपके छठे मासूम, छठे रहनुमा हज़रत सादिक़ आले मोहम्मद अलैहिस्सलाम तो हमारे लिए बुलाने वाले बन जाओ। दाई की जमा है दुआत, बुलाने वाले। और फरमाते तुम हमारी तरफ लोगों को दावत देने वाले बनो, लेकिन कैसे? बगैर अलसनतिकुम, तुम्हारी ज़बान न चले, लोगों को दावत दो। क्या मतलब? मौला फरमाना चाहते हैं कि तुम अपने अमल से ये साबित कर दो कि हम सादिक़ आले मोहम्मद के चाहने वाले हैं। मौला ने पूछा कि आप, मौला से किसी ने पूछा मौला ये बताइए कि आपके चाहने वाले की पहचान क्या होती है? मौला फरमाते हैं अगर मज़ाहिब का भी मजमा हो, करोड़ों आदमी हो, अलग अलग मज़ाहिब के हो, उन करोड़ों में हमारा एक हो तो अलग से पहचान लिया जाए कि ये सादिक़ आले मोहम्मद का चाहने वाला है। मौला तो ये कहते हैं कि अलग अलग फिरक और मज़ाहिब से ताल्लुक रखने वालों के दरमियान अगर हमारा कोई एक भी होगा तो वो पहचान लिया जाएगा, लेकिन हमारी बदनसीबी हम अपनों के दरमियान खुद को नहीं पहचान पाते। है बदनसीबी की नहीं, अपनों ही के दरमियान हम अपना तारुफ नहीं करवा पाते। क्या कि काले लिबास पे गुफ्तगू हो रही थी, काला लिबास। नौजवानों, मैं इसको इस ये गुफ्तगू का ये जो पहलू है ये नौजवानों से मेरी मखसूस है। ये काले लिबास पहनकर सड़कों पर निकलना तो जरूर इन अय्याम अज़ाए शुहदाए करबला में, लेकिन कभी काला लिबास पहनकर तुम्हारी ज़बान पर कहकहा ना आ जाए। काला लिबास पहनना तो जरूर, लेकिन हंसी और मजाक की कोई महफिल न करने पाए। चौराहों पर खड़े होना तो किसी का मजाक न बनाना, बल्कि खुद को मरकज़े अंज़ारे आलम बना लेना, इसलिए कि जो भी गुजरे वो तुम्हारे हुलिये से समझ जाए कि आज़ादारे हुसैन है। काला लिबास पहनना खुद जाज़िब। उसके बाद अगर चार नौजवान खड़े होकर किसी चौराहे पर गिरिया करने लगे, रोने लगे, जिक्र मसाइल शुहदाए करबला, जाकिर की कोई जरूरत नहीं होती कि मौलाना साहब आएंगे तो वही जिक्र करेंगे। नहीं, इतने वाकयात तो आप भी जानते हैं, इतने वाकयात तो मेरी कौम का बच्चा बच्चा जानता है। हमारी माओ ने हमारी तरबियत ऐसी की है कि शुहदाए करबला का जो जिक्र हमारे बच्चे बच्चे की ज़बान पर है। किसी मौलाना साहब की जरूरत नहीं है, किसी जाकिर की जरूरत नहीं है, किसी खतीब की जरूरत नहीं है। 10 नौजवान
ایسے ہو جائیں کہ جہاں سے ہر قوم کا آدمی گزرتا ہو وہاں گفتگو ہونے لگے، فضائل کربلا پر ہونے لگے، فضائل شہداء کربلا پر ہونے لگے، آنکھیں نم ہو جائیں۔ گریے میں ایک تاثیر اور ہے، ہنسنے والے کی طرف لوگ متوجہ کم ہوتے ہیں، رونے والے کی طرف متوجہ زیادہ ہوتے ہیں۔ جب چوراہے پہ کھڑے ہو کر آپ کالا لباس پہنیں گے تو کالا لباس دیکھ کر لوگ متوجہ ہوں گے، اس کے اوپر اگر آپ گریا کریں گے تو اور متوجہ ہوں گے۔ جب متوجہ ہوگا وہ انسان کہ جو حسین کو نہیں جانتا، وہ حسین انسان کہ جو حسین کو نہیں جانتا، جو کربلا کو نہیں جانتا، کربلا کے مقصد کو نہیں جانتا، جب وہ متوجہ ہوگا تو وہ پوچھے گا بھائی گفتگو کیا ہو رہی ہے، رو کیوں رہے ہو، آنکھیں بند جو ہے؟ تو آپ بتائیے گا سن 61 ہجری میں ایک انسان تھا کہ جس نے بنام اسلام حکومت حاصل کی تھی، اس نے حقیقی اسلام کے وارث حسین کو کربلا کے میدان میں شہید کر دیا تھا۔ اب وہ پوچھے گا کہ کیوں مارا، مرنے والا کون تھا، مارنے والا کون تھا، مرنے کا مقصد کیا تھا، مارنے کا مقصد کیا تھا؟ اب آپ بتا دیں کہ مارنے والا اسلام بچانا چاہتا تھا، مرنے والا اسلام بچانا چاہتا تھا۔ اسی وجہ سے کربلا کے لب تک صحرا میں جنگ ہو گئی۔ تو وہ کیا ہو سکتا ہے، پلٹ کر کہہ دے ارے دو انسانوں میں جنگ ہو جاتی ہے تو کچھ نہیں، کربلا کے سب سے زیادہ مظلوم علی اصغر کا قصہ بیان کر دینا دن بھی ہوگا تو تمہاری پہلی تاریخ گزر گئی، فرشتہ سے اٹھے ہوئے تو یہ احتر کے مولا کا یہ توفیق دے کہ ہم آپ کے مقصد کو سب تک پہنچا سکیں۔ دیکھیے عہد دوست عہد کر لیتا ہے، اس کی الگ اہمیت، بھائی بھائی سے وعدہ کر لیتا ہے، اس کی الگ اہمیت، باپ اولاد سے وعدہ کر لیتا ہے، اس کی اہمیت الگ۔ لیکن اگر امام معصوم سے عہد کر کے اٹھے ہیں آپ، تو پھر آپ سوچئے کہ جو حشر نقض بیعت کرنے والوں کا ہے وہی نقض عہد کرنے والوں کا ہے۔ میں مسئلہ شرعی بتا رہا ہوں، امام معصوم کے ہاتھوں پر بیعت کا مطلب عہد ہوتا ہے اطاعت۔ امام معصوم کے ہاتھوں پر جو بیعت ہوتی ہے اس کا معنی یہ ہوتا ہے کہ مولا آپ کی اطاعت ہم پر واجب ہو چکی ہے، اور یہ عہد جب ہم اس پر شہدہ پر کریں گے، ٹھیک ہے ہماری گناہ گار آنکھیں، ہماری گناہ گار نگاہیں معصوم ہستیوں کو نہیں دیکھ رہی ہیں، لیکن یہ حقیقت ہے کہ ہماری اس بزم اعظم میں معصوم عالمیہ بنائی گئی، اس سرکار سید الشہداء پیش معصوم عہد کر کے اٹھے مولا جتنا ہو سکے گا اتنی ہم یہ راست کے پیغام کو پہنچانے ہیں۔ عزاداری نہ گھروں میں تقسیم ہو، نہ خاندانوں میں تقسیم ہو، نہ بستیوں میں تقسیم ہو، نہ انجمنوں میں بیٹھے رہ جائے۔ عزاداری ایک مشن ہے، مشن کسی عام انسان کا مشن نہیں ہے، عالم ہے غیر معلمہ کا مشن۔ کل کی مجلس میں راستہ یہ لوگ عہد کر کے اٹھتے ہیں سب کہ مولا ہمیں یہ توفیق دیں کہ ہم آپ کو بتائے ہوئے راستے پر چلیں، آپ کی قربانی کے مقصد کو دنیا تک پہنچا سکیں۔ بڑا افسوس کا مقام یہ ہوتا ہے کہ لیکن میں بات تو ختم کر چکا تھا، لیکن ضروری بھی ہم صرف چند چیزوں کو جزو کے اعزاز سمجھیں، باقی باتوں کو ہم ادا سے متعلق ہی نہیں سمجھیں۔ مثال کے طور پر ذاکر اول نے وصیہ شروع کیا، نوجوان باہر بیٹھے رہے ہیں، گھروں میں بیٹھے رہے، بیٹھے رہے، جب کہا کہ چلو مجلس شروع ہو گئی تو آواز ہی کیا ہو رہا ہے کہ وصیہ، جب وصیہ ختم ہو گیا پھر کہا کہ چلیے مجلس چل رہا ہے، تو آواز آتی ہے کہ ابھی
ابھی تو مولانا فضائل پڑھ یہ کون کہہ رہا یہ مولا کا آزادار کہہ رہا یہ کون کہہ رہا یہ سوموار حسین کہہ رہا انصاف سے بتائیے یہ مجلس کے مرثیے کی آواز ایک وہ انسان کہ جو وہابی ہے جب اس نے سنا تو اس نے جس طرح سے مسائل کو بدعت کہا اسی طرح مرثیے کو بھی بدعت کہا جس طرح مسائل کو بدعت کہا اسی طرح فضائل کو بھی بدعت کہا اس کا مطلب یہ ہے کہ ہم عزاداری کے اجزاء کو خود عزاداری میں شامل نہیں مان رہے ہمارا دشمن ہمارے ہر عمل کو عزاداری کا جز مان رہا ہے بس دوستوں عزیزوں نوجوانوں بھائیوں میرے بزرگوں میں بڑی جسارت کے ساتھ آپ سے گزارش ضرور کروں گا کہ عزاداری کا کوئی بھی جز ہو چاہے وہ ماتمداری ہو چاہے وہ حدیث خانی ہو چاہے وہ مرثیہ خانی ہو یا کوئی پیش خانی ہو اس کو عزاداری سے جدا نہ سمجھیں اس لیے عزاداری کا اہم جز ہے اگر مرثیہ خان مرثیہ نہ پڑھے تو قسم خدا کی بہت سی جگہوں پر یہ ہوتا ہے بہت سی جگہ پر یہ ہوتا ہے کہ اگر مرثیہ خان نہ پڑھے تو جہاں پر نہیں ہو تو دستور نہیں ڈائریکٹ ذاکر بیٹھ جاتا ہے تو وہاں پہ معلوم ہے کسی کو ذاکر بیٹھتا ہے لیکن جہاں مرثیہ ہوتا ہے جہاں جہاں دنیا میں گیا میں نے یہ دیکھا کہ وہاں پر بہت سی جگہ مرثیہ نہیں ہوتا بہت سی جگہ مرثیہ ہوتا لیکن جہاں مرثیہ ہوتا ہے وہاں مرثیوں کو اذان ازا سمجھا مرثیہ اذان ازا کا نام ہے مرثیہ خانی اب آپ بتائیں اذان کی آواز سن کر کون مومن ہے کہ جو عبادت سے دور رہ جائے گا صرف اذان کا نام ہے مرثیہ عزیزوں بس اس میں سے خانی یا فضائل اچھا اگر فضائل نے سنے تو مسائل تو اپنی بھی سنا دیتی ہے کہ نہیں کسی کی بڑی بہن آگے مسائل سنا دیتی فضائل کے لیے کتابیں ہیں کہ آپ کے پاس پھر مجلس کا مقصد کیا ہے مقصد ہماری مجلس کا یہ ہونا چاہیے کہ ہم مجلس سے کوئی ایک بات لے کر ہماری شریعت میں 15 سال کے بعد تکلیف آئی ہوتی ہے 15 سال کا ہوا تکلیف شرعی انسان پر آئی اب میں تو اپنی ہی عمر کا حساب لگاتا ہوں تقریباً 42 سال کی 40 سال ہمارے آپ عمر کے 15 سال اس میں سے بنا کر دیجیے 25 سال 25 سال میں کم از کم ہر سال ایک انسان پورے سال کی مجلسوں کا حصہ نہیں کرتا عشرہ اولیٰ کی مجلسوں کا حصہ ہر مومن کم از کم سال میں 10 مجلسوں میں شرکت کرتا ہے 10 مجلسوں میں شرکت کرتا ہے تو نہیں کرتا 10 مجلسوں میں جو سال میں شرکت کرتا ہے تو ہر مجلس میں ایک بات تو اس کے ذہن میں رہ جاتی ہوگی ہر مجلس کی کم از کم 25 سال کی عمر ہوئی تو 25 کو 10 سے ضرب دیجیے آپ تو 250 مجلسیں سنی کہ نہیں سنی کم از کم تو 250 باتیں تو کم از کم ہمارے ذہن میں ہوگی جو میری عمر کے ہیں اور جو میرے بزرگ ہیں جن کی عمر خدا سلامت رکھے ہماری عمر بھی ہمارے بزرگوں کو دے دے جن کی 70 80 سال کی عمر ہے ان کا حساب لگائیے آپ 800 مجلس ہے اور 1000 مجلسوں کا حساب ہو رہا ہے تو 1000 باتیں معلوم ہوگی اور چاہیے نہیں ہونی چاہیے اب اسے یا تو میں 2 باتیں ہیں یا تو پہنچانے والے میں کمی ہے یا لینے والے میں کمی ہے یا تو پہنچانے والے میں کمی ہے یا لینے والے میں کمی ہے آپ نے یا تو صرف اور صرف مجلس میں آ کر رونے ہی کو مقصد ادا سمجھ لیا یا پھر ذاکر نے منبر پر بیٹھ کے صرف رووانے کو مقصد ادا سمجھ لیا کوئی بات نہیں دینا چاہ رہا بس اسی طریقے سے آپ اپنی زندگی کا حساب لگائیں کہ اگر ہم نے یہ جو بچے 20 سال کے ہیں ان کے پاس 50 باتیں ہونی چاہیے مذہب کی
जो 25 के हैं उनके पास 100 बातें होनी चाहिए कम से कम। अगर नहीं है तो मैंने मौला का कौल पढ़ा था इब्तिदा में, मन साला यामा हो फहुवा मक़बूल, कि जिसके 2 दिन गुजर जाए वो 2 दिन बराबर से गुजर जाए तो वो इंसान धोखे में है, धोखे में। तो ऐसा तो नहीं है कि बनाम अज़ादारी हम कहीं किसी धोखे में मुब्तला हैं, ऐसा तो नहीं है। हम अपने अपने नफ्स का तस्वीर है और अज़ादारी किसी भी दिखावे का नाम नहीं है। रज़ा भाई को शक्ल दिखा दो, रज़ा भाई को शक्ल नहीं, शहज़ादे आलमियान को शक्ल दिखाने वाली बन जाए। मासूमा कौनैन हमारे किसी एक अमल से कितने करीम अल्लाह अकबर, जो पूरी मुसीबत का सबब है, करबला की पूरी मुसीबत का सबब है वो गिरावट, जो हुसैन उस गुर को माफ कर सकता। किसी मामूल शख्सियत का नाम बनने, अपने जमाने के सबसे बहादुर तरीन इंसान का नाम है वो, और सबसे बड़ी जसारत करने वाले का नाम दिए गए। मैदान में फरस इमाम पर हाथ डाला है वो, किसी ने नहीं डाला। आप सोचे उनकी शुजाअत का अंदाजा लगाएं आप, कितना बड़ा शुजा है वो। और पूरी करबला के वाक़ये का जो दारोमदार आप पूरी तारीख पढ़ लीजिए, उनके ऊपर है। बुरी है कि उन्होंने नहीं जाने दिया, नहीं आपको करबला का मुझे हुक्म है तो आपको सहरा में उतारा लगे जरिया काफिला कहीं नहीं गया तो दरिया से दूर जाने कौन था इसका जिम्मेदार? हुई तो था, वो कितना बड़ा शुजा था वो। एक जुमले से जनाब हुई शुजाअत का अंदाजा कर दिया। सब खुदा की शुजाअत इसी का नाम है, जलेरी इसी का नाम है, बहादुरी इसी का नाम है। अब्बास कौन? अब्बास ने जब इस फिल्म में अपनी शुजाअत के लोग दुश्मनों से मनवाया। जनाब अब्बास वो है कि जिनके नाम से अरब का अपने जमाने का बहादुर से बहादुर इंसान नाम सुनकर कांप जाए। आप तारीख का मुतालिया कीजिए, उलमा से पूछ लीजिए जनाब अब्बास के लिए कि जनाब अब्बास वो शख्सियत है कि जिनका नाम सुनने के बाद बहादुर कांप जाया करता था। नाम सुनने की बात नहीं है, आज भी बड़े से बड़ा बहादुर जनाब अब्बास के रोजे के सामने गुजरते हुए डरता है। आज भी गवाह है, ले लीजिए आप तारीख से। इतने बड़े बहादुर का नाम है अब्बास, और अब्बास किसके साथ साथ है? हुसैन के साथ साथ है। हुसैन के साथ साथ काफिले के कभी आगे आ जाते हैं, कभी पीछे आ जाते हैं। अजीजों, उनको मालूम है कि अब्बास जैसा शुजा बहादुरों के लिए और गजनफर हुसैन के साथ साथ है, उसके बावजूद भी जो रदे उड़ देखिए कि लगाम फर्ज है, इमाम पर हाथ डाल दिया। अल्लाह अकबर, ये शुजाअत हुर थी, ये हुर की शुजाअत थी कि अब्बास जैसे बहादुर की मौजूदगी में हुर ने लगाम फर्ज इमाम पर हाथ डाल दिया। अजीजों, इतने बड़े गुस्ताख को जब मेरा अब्बास माफ कर सकता है, मेरा हुसैन माफ कर सकता है, तो हम तो हुसैन के मातमदार हैं, हुसैन के ताज़ियादार हैं, हुसैन के अज़ादार हैं। इस फर्श अज़ा पर हुर का वास्ता देकर आप आज ही जनाब ज़हरा से अपने जो आमाल गुज़िश्ता है उनके पशेमानी के साथ आप माफी तरफ तो करके कितने बड़े करीब हैं, ये बहुत बड़े करीब है। आज मुहर्रम की पहली तारीख काफिला हुसैन का कल वालिद सरजमीन करबला, कौन सा काफिला है आप कहते हैं? ये काफिला जो 28 रजब को मदीने से रवाना, संसार हिजरी की वो 28 रजब की सुबह हुसैन नाना के मज़ार को अलविदा कह रहे हैं, भाई के जुदा हो रहे हैं, माँ की मरकत को हमेशा हमेशा के लिए छोड़ रहे हैं।
बड़ी कयामत थे। सुबह का नाम है 28 रजब। तसव्वुर तो कीजिए 28 रजब का, 28 रजब को हुसैन ने किस तरह से मदीने को छोड़ा होगा, कैसे छोड़ा होगा। अल्लाह अकबर। मुझे ज्यादा तफसीलात में नहीं जाना है, मुझे एक दो रिवायत आपकी खिदमत में मसाइल के हवाले से अर्ज करनी है। अजीजों, 28 रजब मौलाए कायनात के एक सहाबी है सासा गिफारी, मदीने में इनका कयाम है। शरफ़े सहाबियत रसूल भी इनको मिल चुका है, शरफ़े सहाबियत अली, शरफ़े सहाबियत इमाम। किसी जंग में मौलाए कायनात के साथ जंग में शरीक है और जंग करते हुए जब जंग में थे तो सर पर कोई गुर्ज लगा था जिसकी वजह से इनकी समाअत खत्म हो चुकी, सुनने की सलाहियत खत्म हो चुकी थी, बहरे हो चुके थे। अब किस तरह किस कदर सकीन समा थे, कितने ज्यादा बहरे थे। रिवायत के लफ्ज है, एक जुमला है रिवायत का, उसे सुन लीजिए और इनकी जो समाअत है कितनी सकीन है उसका अंदाजा लगा लीजिए। आवाज है, रिवायत के अल्फाज ये है कि काना ला यस्मउ रादा वल बर्क, जो आसमान पर बिजली कड़कती है और जो उसकी आवाज पैदा होती है उसे भी नहीं सुन पाते थे। इस कदर सकीन समा इंसान थे कि जो आसमान में तूफानी बारिश में बर्फ और रात की आवाज भी इनके कानों में नहीं जाती थी। नमाज़े सुबह के बाद 28 रजब को जब अपने मुसल्ले पर बैठे तो आवाज दी, या रुकैय्यतु इब्नती इक़्तरबी मिन्नी, ऐ मेरी बेटी रुकैया जरा मेरे करीब तो आ जा। बेटी करीब आ गई, कहती है बाबा क्या वजह है कि जो आपने मुझे मेरे मुसल्ले इताअत से उठाकर अपने करीब उठा बुलाया। बाबा नमाज़े सुबह के बाद आपको मालूम है कि मैं कुछ देर इबादत किया करती हूँ, ताकि बात पढ़ा करती हूँ। आज आपने मुझे अपने करीब क्यों बुलाया? मौला से, ये मौला का चाहने वाला अपनी बेटी से कहता है, या बिन्ती हल इक़्तरबत इस्साअ, ऐ मेरी बेटी क्या क़यामत करीब आ गई? आवाज देती है बेटी, बाबा जान वजह क्या है कि आप ऐसा सवाल कर रहे हैं? आवाज देते सासा, ऐ मेरी बेटी फला जंग में अली के साथ जंग कर रहा था, मेरी कुव्वत सवार साथ छोड़ चुकी थी। आज मैं किसी के रोने की आवाज अपने कानों से सुनो, समझ गया? सबके सासा की बेटी कहती है, बाबा आज जाने मदीना, मदीने को कर दिया। बाबा आज हुसैन मदीना छोड़ा, तड़प के रह गए सासा, मेरी बेटी। सोचिए कि मदीने में उस दिन क्या आलम होगा, मदीने में क्या ड्रामा होगा, क्या कैफियत होगी है मदीना की, जब सासा जैसे इंसान की समातों से शहजादियों के दिल की आवाज टकरा रही थी। इंसाफ करो, उम्मुल बनीन के दिल पर क्या गुजर रही होगी? रवाना होने लगा, काफिला रवाना हो गया, लेकिन ये सदगी पड़ी है मदीने से। अभी चंद गांव में काफिला ये चला ही था। मैंने अर्ज किया था ना अभी जनाब हो के हवाले से कि जनाब अब्बास की कैफियत ये थी कि कभी काफिले के बिल्कुल आगे चले जाते थे, कभी काफिले के बिल्कुल पीछे आ जाते थे, तेजी से जाते थे, तेजी से वापस आते थे। एक मरतबा जब मौला अब्बास काफिले से आगे से पीछे की तरफ आ रहे हैं, अपने रहवार पर सवार है, मौला अब्बास अलैहिस्सलाम ने एक मरतबा देखा कि एक रिदा में मलबूस एक शहजादी चली आ रही है। बस एक मरतबा शहजादी ने चचा को देखा, चचा ने भतीजी को देखा, आवाज हाथ जोड़ के कहती, चचा
میں آپ جناب رباب پہلے ہی دن کہہ رہے ہیں میرے سرتاج میں یہ نہیں کہتی کہ عصمت صغرا کو جدا کر دو، لیکن وہ بغیر اصغر کے زندہ نہیں رہ سکتی۔ اللہ نے ہمت رباب کربلا میں 3 ایسے شعبہ لگے بیٹے نے ماں کی طرف دیکھا، بہن کی طرف دیکھا، معلوم کس انداز میں ماں سے اپنے رخ کو موڑا، بہن کے سینے سے یہ زبانی میں کہتی اماں بہن کو نہیں چھوڑا۔ اب رباب حسین کے پاس آ چکی تھی، زینب کے پاس پہنچے، زینب تم دونوں کی پتری زینب اصغر کو میں الگ نہیں کرنا چاہتی، لیکن تم جانتی ہو زینب کہ میں اصغر کے روزہ زندہ نہیں رہ سکتا، اصغر کو صغرا کے ایک گوشت سے لے لوں۔ عالم غیر مولانا حسین کی ہمشیرہ زینب صغرا کے قریب پہنچی، ایک مرتبہ آواز دی یا عبداللہ الرضی، اے میرے بھتیجے، بس جناب رباب کے بعد جناب زینب نے آواز دی میرے بھتیجے اصغر، جناب علی اصغر نے پھپھی اماں کی طرف دیکھا اور مسکرا دی علی اصغر۔ ابھی سیم کیا ہے جناب علی اصغر کا بتاؤ، 6 مہینے کے نہیں ہے جناب علی اصغر، 28 رجب ہے، 28 رجب۔ بعض روایتوں میں 9 رجب کو پیدا ہوئے ہیں، بعض روایتوں کے اعتبار سے غلط کو پیدائش ہے۔ ابھی 18 یا 19 دن کا سین ہے جناب علی اصغر کا، 18 یا 19 دن کا بچہ ابھی کسی چیز کو سمجھنے کے لائق نہیں ہوتا۔ یہ تربیت امام معصوم کا اثر تھا، یہ شیر کا اثر تھا، یہ لہو کا اثر تھا۔ ایک مرتبہ مسکراتے ہوئے چہرے کو اپنے پھوپھی کی جانب کیا، اور جیسے ہی پھوپھی کی جانب کیا جناب علی اصغر نے اور زینب نے اپنی آغوش کو پھیلایا۔ علی اصغر پھر مسکرائے، مسکرا کر بہن کی طرف بڑھے، پھوپھی اماں معاف کر دینا، آپ بھی عزیز ہو، پھوپھی بھی عزیز ہے، آپ سب کے ساتھ جا رہے